अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूं। नाज़रीन, हमारी आज की इस वीडियो से हमारा जो सिलसिला है जादू नगरी का, इसकी सेंचुरी मुकम्मल हो जाएगी। हमारी आज की वीडियो ये जादू नगरी सिलसिले की 100वीं वीडियो है और आज की इस वीडियो से मैं शॉर्ट मुख्तसर सी 3-4 वीडियोस बना रहा हूँ, जिनमें 3-4 सवालात के जवाबात दिए जाएंगे। ये बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाले सवालात हैं और इनमें से 1-2 सवाल ऐसे हैं जो ख़ुद भी पहले किसी वक्त मेरे जहन में भी आते रहे कि ये काम कैसे हुआ। तो ये 4 जो वीडियोस हैं उनमें से ये आज पहली वीडियो है, बल्कि हो सकता है और भी आएँ, लेकिन 4 सवालात के जवाब में 4 वीडियोस में दूंगा। पहला सवाल ये है कि जादू है या नहीं है, इसकी हकीकत क्या है, क्योंकि हमारे मुआशरे में ऐसे लोग भी पाए जाते हैं जो जादू की हकीकत को बिल्कुल नहीं मानते। वो कहते हैं कोई जादू शादू नहीं है। दूसरा सवाल ये है कि जादू कहाँ से आया, किसने सिखाया, इसका आगाज़ कैसे हुआ। और तीसरा सवाल ये है कि क्या अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम और ख़ास तौर पर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हुआ या नहीं हुआ, क्योंकि हमारे मुसलमानों में बहुत सारे लोग ये नज़रिया भी रखते हैं कि अंबिया पर और ख़ास तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू नहीं हो सकता, क्योंकि जादू शान नबूवत के ख़िलाफ़ है। और चौथा सवाल ये है कि जादू की अक़साम कितनी हैं। तो इस हवाले से इस चौथे सवाल के जवाब में मैं मुख्तसरन आपको जादू की 8 ऐसी किस्में बताऊँगा कि आप बड़े हैरान होंगे और बड़े यानी वो वीडियो ख़ास तौर पर आपको चौथी जो वीडियो है वो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि उसमें जादू की जो 8 किस्में बयान की जाएंगी, उन 8 किस्मों को सुनकर यकीनन आप अपनी तशख़ीस खुद कर सकेंगे कि मुझे इन 8 में से कौन सी किस्म का जादू है। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस नज़र आती रहें। नाज़रीन, जो आज की वीडियो है ये इस सवाल के जवाब में है कि जादू है या नहीं है। वैसे तो इस पर पूरी किताबें मौजूद हैं और बहुत ज़्यादा कुरान और हदीस से और तारीख़ से और हर एतबार से मुदल्लल किताबें मौजूद हैं, बड़ी मोटी किताबें और पूरी अबहास मौजूद हैं, लेकिन मैं उन तफसीलात में नहीं जाऊँगा और मैं आपके सामने इंतहाई मुख्तसर अल्फाज में और यूँ समझ लें कि आसान अल्फाज में 2-3-4 अहादीस के हवाले से आपको ये बात समझाने की कोशिश करूँगा। पहली हदीस है बुखारी और मुस्लिम की। बुखारी और मुस्लिम आप जानते हैं कि सियाह सित्ता की टॉप की किताबें हैं और पूरी उम्मत मुस्लिमा का इस बात पर इत्तिफ़ाक़ है कि किताबुल्लाह यानी कुरान पाक के बाद इस दुनिया में सबसे सही तरीन अगर कोई किताब है तो वो सिर्फ बुखारी शरीफ है। तो बुखारी शरीफ और उसके बाद दूसरा नंबर आता है मुस्लिम शरीफ। ये जो हदीस में आपको सुनाने लगा हूँ ये इन दोनों किताबों में मौजूद है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 7 मुहलिकात से बचो, यानी 7 ऐसी चीज़ें जो हिलाक कर देने वाली हैं, इनसे अपने आप को बचाओ। नंबर 1, सहाबा कराम ने पूछा कि वो कौन सी 7 चीज़ें हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नंबर 1 शिरक, अल्लाह के साथ शिरक करना। नंबर 2 जादू करना। नंबर 3 नाहक कत्ल करना। नंबर 4 सूद। नंबर 5 यतीम का माल खाना। नंबर 6 अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हुए जंग करते हुए पीठ फेर कर भाग जाना। और नंबर 7 किसी पाक दामन और भोली भाली औरत पर तोहमत लगा देना। तो इस हदीस में 7 हिलाक करने वाली चीज़ों का जिक्र है, उनमें से एक जादू भी है। गोया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये बात समझाई है कि जादू हिलाक करने वाली चीज़ है और यानी इंसान की आखिरत को बर्बाद कर देने वाली चीज़ है, इससे अपने आप को बचाओ। तो ये चूँकि बुखारी और मुस्लिम की दोनों के अंदर ये हदीस मौजूद है, तो इससे पता चलता है कि बिल्कुल सही और बिल्कुल दुरुस्त हदीस है और इससे भी जादू का सबूत हमें मिलता है। ठीक है जी। इसी तरह दूसरी हदीस है जी इब्ने माजा की और अबू दाऊद शरीफ की। अबू दाऊद शरीफ ये भी सियाह सित्ता में शामिल किताब है, बड़ी मशहूर किताब है। इन 2 किताबों के अंदर ये हदीस है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने सितारों का इल्म सीखा गोया उसने जादू का एक हिस्सा सीखा। जिसने सितारों का, जिसे हम इल्म नजूम कहते हैं, इल्म नजूम सितारों का इल्म, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसने सितारों का इल्म सीखा गोया उसने जादू का एक हिस्सा सीख लिया और जो जितना इसमें आगे जाएगा उसके इल्म में इतना ही, उसके इस जादू के इल्म में इतना ही इजाफ़ा होता चला जाएगा।
ناظرین یہ بڑی ہی اہم حدیث ہے، اس اعتبار سے بڑی اہم حدیث ہے کہ میں نے پہلے بھی اس پر بات کی تھی اور مجھے کچھ نجومیوں کی کال آئی تھی، میسیجز آئے تھے، انہوں نے کہا تھا جی علم نجوم تو ایک علم ہے، یہ جادو کیسے ہے؟ تو آپ نے دیکھ لیا کہ حدیث کی 2 بڑی اور مشہور کتابوں کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے ستاروں کا علم سیکھا اس نے جادو کا ایک حصہ سیکھ لیا، یعنی ایک حصہ اس نے سیکھ لیا، آگے اب اس علم میں جتنا بڑھتا جائے گا تو جادو بھی ایک علم ہے اور یہ اس کی ایک شاخ ہے، علم نجوم جادو کے علم کی ایک شاخ ہے، ٹھیک ہے۔ جادو کے علم ہونے پر ہمیں اس کا ثبوت قرآن سے بھی ملتا ہے۔ وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَىٰ مُلْكِ سُلَيْمَانَ، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 ہے، بڑی مشہور آیت ہے۔ اس میں آگے جا کر آتا ہے فَيَتَعَلَّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ، کہ وہ لوگوں کو یا لوگ ان سے جادو کا علم سیکھتے تھے، جادو کا علم سیکھتے تھے۔ تو گویا کہ جادو ایک علم ہے جو سیکھا جا سکتا ہے، سکھایا جا سکتا ہے۔ تو جادو چونکہ ایک علم ہے، اسی طرح علم نجوم اس کی یہ بھی ایک علم ہے، یہ اس کی ایک شاخ ہے، ٹھیک ہے جی۔ تیسری حدیث حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص ہم میں سے نہیں جس نے فال نکالی یا جس کے لیے فال نکالی گئی، یعنی ایک آدمی کسی کے پاس گیا، اس نے کہا میری فال نکالو، تو فال نکالنے والا بھی اور یہ فال نکلوانے والا بھی آپ علیہ السلام فرماتے ہیں وہ ہم میں سے نہیں ہے، آپ علیہ السلام اس سے لا تلقی کا اعلان کر رہے ہیں۔ اور آگے فرمایا کہ جس نے غیب دانی کا دعویٰ کیا یا جو اس کے پاس گیا، یعنی ایک شخص غیب دانی کا دعویٰ کرتا ہے، وہ کہتا ہے جی میں حساب کر کے آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کے ساتھ کیا مسئلہ ہے، آپ ادھر UK میں بیٹھے ہوئے، میں یہاں کراچی سے آپ کو بتاؤں گا، میں غیب جانتا ہوں گویا کہ۔ جس نے غیب دانی کا دعویٰ کیا یا جو کسی غیب دان کے پاس گیا، یعنی اپنا حساب کروانے کے لیے گیا، اس سے جاننے کے لیے، معلومات کرنے کے لیے، ٹھیک ہے نا، تو فرمایا کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ تیسری بات فرمائی کہ جس نے جادو کیا یا جس کے لیے جادو کیا گیا، یعنی جس نے جادو کیا اور جس نے کروایا، ٹھیک ہے، یہ دونوں، ان سے آپ علیہ السلام نے لا تلقی کا اعلان کر دیا کہ ان کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ چوتھی حدیث حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا شراب پینے والا، جادو کرنے والا اور قطع رحمی کرنے والا یہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔ شراب پینے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا، جادو کرنے والا فرمایا جنت میں داخل نہیں ہوگا، اور قطع رحمی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپنے رشتہ داروں سے تعلق توڑنا، جو خونی جو رشتہ دار ہیں، مامے، چاچے، پھوپھیاں، خالائیں وغیرہ وغیرہ، خونی جو رشتہ دار ہیں، ان سے قطع تعلقی کرنا فرمایا کہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ تو ناظرین میں نے آپ کے سامنے 4 احادیث پیش کی ہیں، اسی طرح قرآن کی آیت سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 سے بھی ہمیں اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ جادو موجود ہے، اور اسی طرح ہمیں سورۃ الفلق میں وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ کہ اس کی امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کا مطلب یہ بیان کیا ہے کہ وہ عورتیں جو داغوں کو گرا لگا کر ان پر دم کرتی ہیں، اس سے وہ مراد ہیں، جادو کے داغوں کو گرا لگا کر، جسے ہم گنڈے کہتے ہیں، تعویذ گنڈے ہوتے ہیں نا، تعویذ کہتے ہیں جو کاغذ پہ لکھا جاتا ہے، اور گنڈے کہتے ہیں جو گریں لگائی جاتی ہیں، گنڈے لگائی جاتی ہیں۔ تو وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وہ عورتیں جو گنڈے لگاتی ہیں، پڑھ کر گنڈے لگا کر پھونکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو گویا کہ اس سے پتہ چلا کہ جادو موجود ہے، ٹھیک ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات ہیں، ان میں واضح طور پر جادوگروں کا ذکر ہے۔ تو یہ تمام قرآن کی آیات اور اس طرح کی احادیث یہ ساری اس بات کا ثبوت ہیں کہ جادو ایک حقیقت ہے اور ایک وجود رکھتا ہے، یہ ایک علم ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ اس کا سیکھنا، اس کا سکھانا، یہ جادو کرنا یا اس کا کروانا، یہ سب ناجائز اور حرام اور کفر و شرک ہے۔ مجھے امید ہے کہ جو بات میں آپ کو سمجھانا چاہتا تھا وہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو میں ہم پھر اس پر بات کریں گے کہ جادو جو ہے وہ جادو کس نے سکھایا، کہاں سے آیا جادو، اس پر ہم اگلی ویڈیو میں بات کریں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔